बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। सातिबे काली की तरफ से वीडियोस और असबाक के सिलसिला जारी है। आज के मैं 3 पॉइंट आपको बताता हूँ, वो मैंने ग्रुप में भी शेयर कर दिए थे। नंबर 1 पेशाब का गाढ़ापन, नंबर 2 पेशाब की मिकदार, और नंबर 3 पेशाब की पैदाइश और इखराज। हम जो तीसरा पॉइंट है कि पेशाब की पैदाइश और इखराज, ये जब पैदा होगा और ये मसाने में आएगा तो इखराज होगा ना, तो इसलिए हम इस चीज को पहले रखते हैं कि पेशाब पैदा कैसे होता है। आप तवज्जो से सुने, अल्लाह आपके लिए इल्म फहम के दरवाजे खोले और आपके लिए ऐसे मौके पैदा करे कि आपको मेरी ये टूटी फूटी बातें कुछ किसी हद तक, चलो मैं 100% नहीं कहता, किसी हद तक तफहीम के करीब हो जाए। ठीक है, आप लोग माशाल्लाह ज़हीन हैं, फतीन हैं, उलमा हैं, अहले इल्म हैं और बल्कि मुज्तहिद हैं, तो आपके लिए ये कोई ज्यादा बड़ी बात नहीं है। अब गौर करें, बेतवज्जो ही नहीं, गौर करें। पेशाब हमारे गुर्दों में पैदा होता है, पेशाब हमारे गुर्दों में पैदा होता है। इतनी बात समझ में आ गई? हाँ कर दिया करें यार। पेशाब हमारे गुर्दों में पैदा होता है, ये बात समझ गए? जी चले अल्हम्दुलिल्लाह। अब कोई इश्काल हो कि भाई कहीं और भी पैदा हो सकता है तो वो आदमी बता सकता है। बहरहाल मेरे या यहाँ के लोगों में गुर्दों में ही पैदा होता है। अगर वहां भी पैदा होता है तो फिर बात क्लियर हो गई कि पेशाब गुर्दों में पैदा होता है। एक बात क्लियर हो गई कि इसकी पैदाइश का मकाम गुर्दे हैं। ठीक है, बेहतर है। अब दूसरी बात ये है कि ये पैदा कैसे होता है, रुकता कैसे है, इसका इखराज कैसे होता है। फिर दोहराता हूं कि पेशाब पैदा कैसे होता, ये तो पता लग गया ना कि ये गुर्दों में पैदा होता है। दूसरी बात ये है कि पेशाब पैदा कैसे होता है, ये सबसे पहली बात है। अगर उसकी पैदाइश होगी तो हम उस पर बहस कर सकेंगे, उसे देख सकेंगे, उसे खारिज कर सकेंगे, या उस पर हम कोई तज्जिया दे सकेंगे। हमारे गुर्दे तीनों अज्जात से मिलकर बने हैं। इसमें गुदूद भी हैं, आसाब भी हैं और इसमें उस्लाब भी हैं। क्या बताया मैंने कि गुर्दों में पेशाब पैदा होता है और गुर्दे 3 चीजों से मुरक्कब है, मोटे मोटे। वैसे तो इसमें इतनी अरबों नालियां हैं जिनमें पेशाब बनता है या खून साफ होके वो छनता है, अरबों है, मामूली चीज नहीं है। कुदरत का निज़ाम ऐसा है, इतने छटाक के गुर्दे में इतना पेचीदा निज़ाम बना दिया है कि ये आयत समझ में आती है, वो फी अनफुसिकुम अफला तुबसिरून। खैर, हमारे पास अगर कोई मरीज आए कि पेशाब बंद है, हमारे पास एक मरीज आता है, वो कहता है जनाब मरीज का पेशाब बंद है, लवाहिकीन के हैं या मरीज बताए। रस्म दुनिया ये है कि उसे पेशाब आवर अद्वियात दी जाती हैं, जैसे कलमी शोरा, जोखार या गोखरू, खीरा, ककड़ी, धनिया, यानी जिनमें खार मौजूद है, आसाबियत मौजूद है, वो दी जाती हैं कि पेशाब खारिज हो जाए। मैं फिर दोहराता हूं कि अगर आपके पास कोई मरीज आए और कहे कि
फला मरीज का या मेरा पेशाब बंद है, हर मालिज उसे पेशाब आवर दवा देता है। जैसे डॉक्टरों के पास जाओ तो वो लासिक्स का इंजेक्शन देता है कि पेशाब जारी हो जाए। देसी मालिज मुफरद आज़ा वाले, तिब्बे नबवी वाले, वैदक वाले या यूनानी वाले वो जोखार देंगे, वो शोरा कलमी देंगे, वो ककड़ी देंगे, तरबूज देंगे, खरबूजा देंगे, ऐसी चीजें देंगे कि जिनसे पेशाब खारिज होता है। बात क्लियर हो गई। लेकिन एक आदमी है कि उससे ये चीजें खाने से उसकी तकलीफ मजीद बढ़ जाती है और पेशाब जारी नहीं होता। यानी एक मरीज को आपने जोखार, कलमी शोरा यानी जो आसाबी चीजें हैं जिनमें खार मौजूद है या अंग्रेजी में उनसे बेस कह लें, वो देते हैं, लेकिन इसके बावजूद पेशाब मरीज का खारिज नहीं होता। आप एक नुक्ता समझें, पेशाब के बनने का जो अमल है वो उस्लात में है। पेशाब के बनने का जो अमल है वो उस्लात के मातहत काम करता है। जब खून का दौरान या हमारे फेफड़ों में साफ होके ऑक्सीजन आती है, इसमें सुर्खी पैदा होती है, इसमें से गंदगी कुछ बाहर निकलती है, कार्बनिक एसिड बाहर आता है, वगैरह वगैरह, ये सारी चीजें हैं। ये जब हम सांस पर और गुर्दों पर, फेफड़ों पर जब बहस करेंगे उस वक्त, अब हमारी क्लास है पेशाब। जब गुर्दों में वो पेशाब आते हैं तो जू जैसे हम किसी चीज को, भाई देखें फालतू बात मत करें क्लास में, ताकि यकसुई रहे, ताकि यकसुई रहे। अरे भाई लुकमान साहब, कयूम साहब, और क्यों माइक आपकी खुला हुआ है भाई, क्या बात है जी? क्या हो रहा है? ये लुकमान साहब और वो कयूम साहब की माइक खुला थी, मैं कह रहा हूं उनसे बंद कर लीजिए भाई, क्या बात है, क्यों खुला है? भाई लुकमान जो हुए, लुकमान को जो है ना, कम से कम इतना तो हक बनता है किसी भी चीज में दाएं बाएं कर सके या वो नुस्खे में कोई तगय्युर कर सके। हो सकता है इसमें भी उनकी कोई हिकमत हो। अच्छा, जैसे हम किसी चीज को कपड़े में डालते हैं, अब तवज्जो से, किसी चीज को हम कपड़े में डालकर यूं निचोड़ते हैं तो उसका जो माए हिस्सा होता है, जो उसका बहने वाला, या उस कपड़े में जितने बड़े सुराख हैं, छोटे हैं, बड़े हैं, उससे वो पानी ऐसे निचड़ता है, उससे वो पानी ऐसे निचड़ता है। ऐसे ही जब दौराने खून हमारे गुर्दों में जाता है तो उजलात उसे निचोड़ते हैं। फिर मैं समझा दूं कि जब दौराने खून हमारे गुर्दों से गुजरता है तो हमारे गुर्दों के अजलात जो हैं वो उससे निचोड़ते हैं, वो उसे निचोड़ते हैं। उससे जो कसाफतें होती हैं, जो फुसलात होते हैं, जो चीज हमारे जिस्म में हजम होकर हमारे जिस्म की जरूरत से बाहर हो जाती है, तो गुर्दे उस चीज को, उन जर्रात को निचोड़कर पेशाब के राह खारिज करने की कोशिश करते हैं। इतनी बात समझ गए कि जब दौराने खून हमारे गुर्दों में आता है तो हमारे गुर्दों के उजलात उसे ऐसे निचोड़ते हैं और उससे वो गंदगी या वो फुसलात या ये समझ ले कि वो मवाद जो हमारे जिस्म में अब काम का नहीं रहा, उसे वो निचोड़ देते हैं। ये चीज हो गई। अब उन चीजों को ऑर्डर कौन करता है कि आपने ये काम करना है?
گردوں میں خون آ رہا ہے، آپ نے نچوڑنا ہے، تو حکم رساں جو اعصاب ہیں وہ عضلات کو حکم کرتے ہیں کہ یہ تیری ڈیوٹی ہے، تو نے کام کرنا ہے، اس وجہ سے وہ اسے نچوڑتے ہیں۔ دو باتیں ہو گئی، ایک یہ کہ دوران خون جب گردوں میں جاتا ہے تو وہ نچڑتا ہے، جو نچوڑ سے باہر چیز آتی ہے اسے ہم پیشاب کہتے ہیں، یہ ایک فضلہ ہے۔ مثلا جیسے بھاری ذرات کا فضلہ پاخانہ ہوتا ہے، ایسے ہی اس سے کم درجے کے جو مزید جو ہضم ہوتا ہے آگے جسم میں، وہ پیشاب کے ذریعے سے 4 ہضم ہوتے ہیں نا، ایک جس کا فضلہ پاخانہ ہے، دوسرا جس کا یہ پیشاب ہے، تیسرا جس کا یہ پسینہ ہے، اور چوتھا فضلہ جو ہے جسے ہم بہت ہی مقدس سمجھتے ہیں، وہ منی ہے، وہ یہ فضلات میں یہ رطوبتیں ہیں۔ اچھا، ان کو آرڈر کس نے دیا؟ اعصاب نے، حکم رساں اعصاب نے۔ اب مشین کام کر رہی ہے، مسلسل گردے کام کر رہے ہیں، اسے تر رکھنے کے لیے جن رطوبات، جن ہارمونز کی ضرورت ہوتی ہے تاکہ ان گردوں میں کوئی خراش پیدا نہ ہو جائے، تاکہ ان گردوں میں کوئی خرابی پیدا نہ ہو جائے، تو ہارمونز یعنی غدد ان میں رطوبتیں چھوڑتے رہتے ہیں کہ ان میں گریسنگ بھی رہے اور ان چیزوں میں خلل نہ آئے، یہ جو قدرت نے نظام بنایا ہے تسلسل کے ساتھ چلتا رہے۔ اب تینوں کی ڈیوٹیاں آپ نے سمجھ لی کہ جب خون کا دورانیہ گردوں سے گزرتا ہے تو عضلات اسے نچوڑتے ہیں، کیونکہ ہمارے جسم میں صرف عضلات ہی حرکت کے ذمہ دار ہیں، تو نچوڑنا، پھیلنا، سکیڑنا یہ عضلات کا کام ہے، نہ اس میں غدد شامل ہے اور نہ ہی اعصاب شامل ہیں۔ جو احساس ہے کہ آپ نے یہ چیز ایسے کرنی ہے وہ گردوں کو بھی کہتا ہے کہ بھائی تو نے اپنی ذمہ داری ایسے نبھانی ہے۔ مثلا پانی کی کمی ہو گئی، پانی کی کمی، میں تینوں کے فنکشن سمجھا رہا ہوں تاکہ ہم پیشاب کے اس فلسفے کو آج سمجھ سکیں۔ دوران خون گردوں میں آیا، عضلات نے نچوڑا، اعصاب نے ان کی ڈیوٹی لگائی کہ کتنا پیشاب آپ نے نچوڑنا ہے، کتنا نہیں نچوڑنا۔ اب آپ کہیں گے یہ تو نئی بات ہے، یا مثلا کیسے پتا چلا؟ بھائی دیکھیں، جب ہم رمضان شریف کے روزے رکھتے ہیں تو گردے جب ہم زیادہ کھا پی لیتے ہیں تو ہمیں بار بار پیشاب کی حاجت ہوتی ہے۔ گردے ہمارے خون میں، ہمارے جسم میں اتنا ہی پانی چھوڑتے ہیں، رہنے دیتے ہیں کہ جتنے سے ہمارے جسم کی ضرورت پوری ہو، اور فالتو وہ چاہے کتنا بھی قیمتی مواد کیوں نہ ہو، وہ شربت ہو، وہ بادام ہو، وہ شکر کا شربت ہو، وہ کچھ بھی ہو، خواہ وہ انگریزی ادویات میں ڈرپ ہو، جب گردے دیکھتے ہیں کہ خون میں پانی کی مقدار زیادہ ہو گئی ہے تو اعصاب کہتے ہیں کہ مجھے پورے جسم کو کنٹرول کرنے کے لیے جتنی خون کی کثافت چاہیے یا جتنا گاڑھا پن یا پتلا پن چاہیے، یہ جو پانی جسم میں جمع ہو گیا ہے اسے خارج کر دو، جو مطلوبہ مقدار ہے اسے ہی چھوڑو۔ اتنی بات سمجھ میں آئی بھائی؟ جی الحمدللہ، یہ میرے لیے شکر کا مقام ہے کہ آپ لوگوں سے میں نے سنا کہ آپ کو سمجھ میں آ گیا، الحمدللہ۔ اگلی بات یہ ہے کہ اعصاب نے
हुक्म किया कि जितना फालतू पानी है वो जिस्म से खारिज कर दो। इसलिए वो गुर्दे जल्दी जल्दी काम करते हैं, आपको बार बार पेशाब की हाजत होती है। ये 9, 10, 11, 12 बजे तक ये जब तक वो पानी आपके जिस्म से फालतू खारिज ना हो जाए, आपको बार बार और एक हद से जल्दी, यानी अगर आप 12 घंटे में, 10 घंटे में, 4 घंटे में पेशाब करते हैं, तो जब आप सहरी या कोई ज्यादा पानी, कोई शिकंजबीन, कोई भी चीज सब ज्यादा मिकदार में पी लेते हैं, तो जिस्म उसे रोकता नहीं है, पेशाब के जरिए से उसे फारिग कर देता है। इतनी बात समझ में आ गई? अब जो ये गुर्दे काम कर रहे हैं, इन्हें ग्रीसिंग की जरूरत है, इनको एक्टिव रखने के लिए हार्मोन्स की जरूरत है, इन्हें ग़िज़ा की जरूरत है कि जो उज़लात काम कर रहे हैं, मजदूर काम करता है, उन्हें खाने पीने की जरूरत होती है। इसी तरीके से गुर्दों के आसाब के लिए और गुर्दों के उज़लात के लिए जो ग़िज़ा फराहम करते हैं वो हार्मोन्स होते हैं, और हार्मोन्स जो हैं वो गुदूद के मातहत हैं। बात समझ में आई? एक मजदूर काम कर रहा है, एक मजदूर काम कर रहा है, उज़लात मजदूरी कर रहे हैं, उन्हें एक ऊपर खड़ा हुआ सुपरविजन करने वाला या निगरान बताता है कि इतनी मिकदार में पेशाब बनाना है, इतना खारिज करना है। वो उस हिदायत के मुताबिक, उन इंस्ट्रक्शन के मुताबिक वो काम करता है कि इसने मुझे इतना काम कहा है, ना उससे फालतू ना उससे कम। अब जो बताने वाला है उससे भी ग़िज़ा की जरूरत है, और जो काम करने वाला है उससे भी ग़िज़ा की जरूरत, और ग़िज़ा का जो निज़ाम है वो हमारे गुदूद के मातहत है। भाई बात समझे कुछ? जी जी समझ गए? अल्हम्दुलिल्लाह। आगे से मतलब वो हार्मोन्स जो बोले ना, हार्मोन्स वो क्या है? फालतू बात नहीं, अभी जब हार्मोन्स पे बात करूंगा उस वक्त ये सवाल करना। अभी मैं गुर्दों का समझा रहा हूं, अगर वो नहीं समझे तो वो मुझे बताएं। हार्मोन्स पर आगे क्लास होगी। हार्मोन्स मामूली चीज नहीं, हमारे पूरे जिस्म को वो जो है ना लिए फिरते हैं। ठीक है जी, वो इस्तेमाल किए इसलिए पूछा। हाँ, आप जो सवाल है मैंने ये सामने ज़ाब्ता इखलाक बना दिया है, इसमें लिखें, यहाँ आएगा, मैं आपको जवाब दे दूंगा। ऐसे नहीं आप कॉपी पे लिखें, उसका फोटो यहाँ दे दे, मैं फौरी तौर पर उसका जवाब दूंगा। ये ज़ाब्ता इखलाक उस्ताद मोहतरम, पेशाब बनाता है, आसाब हुक्म करता है, गुदत क्या करता है? एक बार इसको। गुदुद उन्हें ग़िज़ा मुहैया करता है, और वो हार्मोन्स की शक्ल में होते हैं, यानी जो रतूबतें होती हैं वो गुदुद मुहैया करते हैं। जब वो जिस्म से खत्म हो जाता है तो पेशाब कम आना शुरू हो जाता है, और जोहर के बाद तो तकरीबन ऐसा ये इफ्तारी तक आता ही नहीं है। फिर जब आप इफ्तारी कर लेते फिर पेशाब की वो शुरू हो जाती है। जब जिस्म में पानी कम हो, जब जिस्म में पानी कम हो, तो गुर्दों का एक फेल ये भी है कि उस पेशाब को प्रोसेस करके दोबारा से खून का हिस्सा बना देते हैं, पेशाब की तरफ उसे खारिज नहीं करते। बात समझिए कि जब जिस्म में पानी की कमी हो जाए तो गुर्दे पेशाब बनाने और उसे खारिज करने के बजाय उस पानी को या उस रतूबत को या खूनाब कह लें, उसको वो प्रोसेस में निकाल कर उससे एक खास तरकीब के साथ गुदुद उनमें हार्मोन्स मिलाता है, और आसाब कहते हैं कि अब जिस्म की पानी की जो मिकदार थी जिस्म में वो पूरी नहीं है, अब तुम इस पानी को बाहर निकालना बंद करो और इस पानी को दोबारा
سے خون میں واپس بھیجو تاکہ اس کا جسم برقرار رہے. بات سمجھ گئی؟ اب میں آپ کو اس پوری تقریر کا خلاصہ بتاتا ہوں. پیشاب گردوں میں بنتا ہے، اتنی بات آپ سمجھ گئے. پیشاب بنانے کی ذمہ داری عضلات کی ہے. پیشاب کو کنٹرول اعصاب کرتے ہیں، اور پیشاب کو کتنی مقدار میں کہاں کچھ کرنا ہے اور انہیں کتنی غذا کی ضرورت ہے تو وہ حدود کرتے ہیں. اب اسے 3 باتوں سے سمجھیں. عضلات پیشاب بناتے ہیں، غدود روکتے ہیں، اعصاب دھکیلتے ہیں، باہر نکالتے ہیں. پھر بتا دوں، کیا بتاتے ہیں حضرت صاحب؟ کیا غدود عضلات پیشاب پیدا کرتے ہیں، اعصاب غدود روکتے ہیں، یعنی مثانے میں یا جہاں بھی ہے وہ غدود کی ذمہ داری ہے کہ وہ اسے روک کے رکھے اس وقت تک جب تک اعصاب کی طرف سے اشارہ نہ مل جائے، حکم نہ آ جائے کہ اب اسے خارج کر دو. میں پچھلی کلاسوں میں ایک بات سمجھا چکا ہوں، حرکات عضلات کے ذمے ہیں. یعنی یوں سمجھ لے کہ دل دھڑکتا ہے اور کوئی چیز نہیں دھڑکتی. یہ جو ہمارے ہاتھ پاؤں چل رہے ہیں یہ عضلات کی ذمہ داری ہے. احساس کی ذمہ داری اعصاب کی ہے، اور غذا کی، اسے روکنے کی اور اسے خارج کرنے کی غدود جاذبہ اور ناقلہ کی ذمہ داری ہے. اس لیے جب پیشاب بن گیا، اعصاب نے حکم دیا کہ اسے نیچے دھکیل دو، تو گردوں سے حالبین میں، یعنی جو یہاں سے دونوں گردوں سے 2 نالیاں جاتی ہیں، دونوں گردے تھوڑے سے اوپر نیچے ہوتے ہیں، ایک مقام پر نہیں ہوتے. قدرت کا یہ عمل ہے. میں جو سمجھاؤں وہ یہ ہے کہ اگر خدا نخواستہ انسان کو کوئی ایسا حادثہ پیش آ جائے کہ جو کمر کو جو ہے نا ڈیمیج کرے، تو قدرت نے اس میں فرق دے دیا کہ اگر ایک گردہ متاثر بھی ہو. یہ ویسے ایک بات ہے، طبیب لوگ کچھ بھی کہہ سکتے ہیں، آپ بھی کچھ کہہ سکتے ہیں. یہ میں اپنی سمجھ بتا رہا ہوں کہ اگر کسی وجہ سے کمر ڈیمیج ہو جائے اور ایک گردہ متاثر ہو جائے تو دوسرا گردہ کام کرتا رہے اور انسان کی زندگی برقرار رہے. یہ اللہ کا نظام ہے. اچھا، اب وہ پیشاب بن کر آ گیا. اب پیشاب خارج نہیں ہو رہا. ہم نے یہ چیز دیکھنی ہے کہ پیشاب کی پیدائش ہو رہی ہے. اگر پیشاب کی پیدائش ہو رہی ہے تو ہمارے عضلات کام کرتے ہیں، یعنی عضلات ہمارے کام کر رہے ہیں، وہ اپنی ڈیوٹی سر انجام دے رہے ہیں، اور وہ خون کو صاف کر کے پیشاب بنا رہے ہیں. اب مثانے میں آ کر پیشاب رک گیا ہے اور وہ خارج نہیں ہو رہا، مثانہ پھول گیا ہے، درد سے، چیسوں سے برا حال ہے مریض کا. اب ایسے میں کیونکہ جو روکنا ہے، میں نے بتایا ہے کہ جو جسم میں فضلات کو روکے گا، عضلات نے اپنا کام کیا، پیشاب بنا دیا. اعصاب نے اپنا کام کیا، اسے آرڈر دیا اور اسے مثانے تک پہنچا دیا. اب آگے باری آتی ہے اس کے اخراج. جب مثانہ ایک حد تک بھر جاتا ہے تو اعصاب جو ہیں، یعنی خبر رساں اعصاب دماغ کو بتاتے ہیں، یہ گیج ہے یا یہ سینسر ہے، کہ وہ بتاتے ہیں مثانہ جناب بھر گیا ہے، وہاں تک آ گیا. جیسے ٹینکی میں ہم اپنی گاڑی میں دیکھتے ہیں کہ وہ ایک
اب تو خیر ڈیجیٹل دنیا آ گئی ہے، پہلے اینالوگ ہوتا تھا، وہ سوئی ایسے جاتی تھی، ایسے ایسے، اتنا تیل کم ہے، اتنا زیادہ ہے، ٹینکی فل ہو گئی ہے۔ ایسے ہی ہماری جو گیج ہے، جو اعصاب ہمارے مثانے میں ہیں، وہ بتاتے ہیں کہ جناب یہ مثانہ اب اس حد تک بھر چکا ہے کہ اگر کہیں کچھ جانا پڑے تو وہ جا کر اپنی حاجت پوری کرے اور مثانہ خالی کر دے۔ اب آتی ہے غدود کی باری۔ جو پیشاب بندہ کرتا ہے تو جہاں ایک یہ مثانہ ہے، یہ حالبین سے نالیاں دو آ رہی ہیں، یہ دو، یہ گردے ہیں، یہ دو دائیں بائیں کی یہ جو دونوں نالیاں ہیں، یہ آ کر اس مثانے میں جمع ہو رہی ہے، ہر وقت قطرہ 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 پیشاب اس میں جمع ہوتا رہتا ہے۔ اب یہ مثانہ بھر گیا، اس میں گنجائش ہوتی ہے، اگر کسی وجہ سے فوراً نہ کیا جا سکے تو کچھ وقفہ ملتا ہے برداشت کا کہ وہ جا کر پیشاب کو مثانے سے خارج کر دے۔ تو اب یہاں ایک غدود ہوتا ہے، وال کہہ لیں، کنٹرول کہہ لیں، جسے عربی میں غدہ قدامیہ اور انگریزی میں پروسٹیٹ کہتے ہیں۔ پھر دوہراؤں کہ یہ گردے ہیں، یہ دو گردے ہیں، یہاں سے دائیں بائیں گردے سے پیشاب کی نالیوں میں، جنہیں حالبین کہتے ہیں، ان سے مسلسل پیشاب آ رہا ہے اور یہ جو مثانہ ہے اس میں جمع ہو گیا۔ اب یہ مثانہ ایک حد تک بھر گیا تو ہمارے جو خبر رساں اعصاب ہیں انہوں نے محسوس کر لیا کہ مثانہ بھر گیا ہے، تو بتایا کہ اب اس کا بندوبست کریں۔ جب وہ بندوبست کرتے ہیں تو پھر وہ حکم رساں کے ذریعے سے غدود کو حکم دیتے ہیں کہ اب بھائی تو اپنا یہ جو وال ہے نا، جب بیٹھے گا تو یہ وال سکڑ کے ایک طرف ہو جائے گا اور مثانے کی جو نالی ہے وہ کھل جائے گی اور ہمارا مثانہ فارغ ہو جائے گا۔ ٹھیک ہو گیا۔ اب جو میں کہہ رہا تھا کہ حکیم لوگ جوکھار دیتے ہیں، نوشادر دیتے ہیں، شورا کلمی دیتے ہیں، کدو کا پانی پلاتے ہیں، دھنیے کا پانی پلاتے ہیں کہ پیشاب جاری ہو جائے۔ اب اس میکانزم کو سمجھے، اس کو سمجھے کہ غدود نے حکم دیا مثانے کے، اس نے حکم رساں اعصاب نے یعنی دماغ نے غدود کو کہا کہ اب تو راستہ چھوڑ دے اور جو یہ مواد جمع ہوا ہے اسے باہر آنے دے، لیکن کسی وجہ سے یہ التہاب میں آ گیا، کسی وجہ سے یہ سوج گیا، اس میں التہاب پیدا ہو گیا، پھول گیا، کوئی بھی بیماری ہو سکتی ہے، تو اس نے بات نہیں مانی۔ تو ہم اعصاب جنہوں نے حکم کیا ہے، ہم انہیں طاقتور بنانے کے لیے ہم کھار دیں گے تاکہ جتنی اس سے طاقت کی ضرورت تھی مزید ایسی ادویات استعمال کروا کے جن سے جسم میں رطوبات کی کثرت ہو جائے، جیسے جوکھار ہو گیا، جیسے نوشادر ہو گیا، شورا کلمی ہو گیا، وہ پھر خون میں ان کی مقدار کھانے سے یا لگانے سے، ٹکور کرنے سے اس پراسٹیٹ کو، اس غدود کو وہ سکیڑ دیتے ہیں اور پیشاب خارج ہو جاتا ہے۔ اسے کہتے ہیں پیشاب آور ادویات۔ بات کلیئر ہو گئی کہ ہم پیشاب آور ادویات کا فلسفہ کیا ہے، حکمت کیا ہے، وہ کیوں کر کام کرتی ہیں، کیوں کہ التہاب کی وجہ سے غدود نے کام کے لیے جو احکامات آئے وہ وصول نہیں کیے،
تو ہم نے اعصاب کو طاقتور بنانے کے لیے اعصابی اشیاء کا استعمال کیا، تو وہ جب اعصابی چیزیں ہمارے جسم کا حصہ بنتی ہیں یا خون میں وہ سرکل کرتی ہیں تو وہ پھر اعصاب کو تقویت دیتی ہیں، مجبور کرتی ہیں کہ پروسٹیٹ دوبارہ سے سکڑتا ہے اور پیشاب کو راستہ دے دیتا ہے۔ یہ تو ہو گیا ایک نقطہ۔ ایک آدمی کو پیشاب بن ہی نہیں رہا، یعنی مثلا وہ کہتا ہے جناب اسے 48 گھنٹے ہو گئے اس نے پیشاب کیا ہی نہیں ہے، اب مثانہ بھی نہیں کوئی ایسی تکلیف ہو رہی، مثانہ بھی نہیں پھولا ہوا، اب کچھ، اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے جو عضلات ہیں وہ کام نہیں کر رہے پورے طریقے سے، وہ نچوڑ نہیں رہے۔ جیسا کہ ہم دیکھتے ہیں کہ اس فضلے کو جو گردے نچوڑتے ہیں، عضلات نچوڑتے ہیں، جب یہ عضلات کسی وجہ سے کام کرنا چھوڑ دے تو پھر ہمیں ڈائلسس کروانے پڑتے ہیں، یہاں سے وہ خون کو صاف کرتے ہیں جو گردوں کا کام ہے۔ کچھ بات سمجھ میں آئی؟ جی الحمدللہ۔ چلے اللہ کا شکر ہے، آج میں نفل پڑھوں گا۔ اچھا، بات یہ ہے کہ جب پیشاب بن ہی نہیں رہا تو ہم اس مریض کو عضلاتی ادویات دیں گے، جیسے لونگ، دار چینی یا ہرمل یا ایسی چیزیں دیں گے کہ جن سے ہمارے اندر عضلاتی تحریک زور پڑے اور دوبارہ سے وہ جو گوشت ہے یا گردوں کا جو نچوڑ کا نظام ہے قائم ہو جائے، وہ دوبارہ سے پیشاب بنانا شروع کر دے۔ تو اس لیے معالج کی ذمہ داری ہے وہ یہ دیکھے کہ پیشاب بن رہا ہے، مثانے میں جمع ہے، تو اسے اعصابی چیزیں دیں گے، اور اگر پیشاب بن ہی نہیں رہا تو پھر ہم اسے عضلاتی چیزیں دیں گے۔ بات کچھ سمجھ میں آئی؟ جی محترم، بہت بہترین۔ چلے اللہ کا شکر ہے، اللہ کا شکر ہے۔ دوسری بات ایک اور میں آپ کو بات بتاؤں کہ پیشاب میں گاڑھا پن یا رطوبت یا جو قطرات آگے پیچھے پیشاب کے آتے، میں ایک معالج ہوں، آپ اطباء ہیں، یہ چیزیں بیان کرنا ہماری ضرورت ہے اور کلاس کا اور سبق کا یہ حصہ ہے۔ یہی خواتین کے لیے بھی یہ بہت بڑا نقطہ ہے جس پر لوگ بہت زیادہ پریشان ہیں، یا کم از کم لوگ بہت زیادہ اس کا مجھ سے حل چاہتے ہیں، دوائیاں بنواتے ہیں مجھ سے، حکماء استفسار کرتے ہیں کہ اس کا حل کیا ہے۔ کہ جب کوئی آدمی پیشاب کرنے بیٹھتا ہے تو چند قطرے سفید پہلے خارج ہو جاتے ہیں، کچھ لوگوں کو بعد میں خارج ہوتے ہیں، یہ بہت بڑا مسئلہ ہے۔ حکماء کہتے ہیں کہ یہ جناب یہ منی ہے، لیکن ایسا کچھ نہیں ہے۔ یہ غور طلب باتیں تھوڑی سی توجہ دیں تاکہ آپ کو بھی پریشانی نہ ہو اور مجھے بھی نہ ہو، اور یہ اتنا بڑا راز ہے یا کام ہے کہ جسے عمومی طور پر اطباء دھیان میں نہیں لاتے اور پریشان ہو جاتے ہیں۔ دیکھیں، میں نے آپ کو ایک بات بتائی تھی کہ جناب عضلات پیشاب بناتے ہیں، اتنی بات سمجھ گئے؟ اعصاب جی الحمدللہ۔ حکم دیتے ہیں کہ اتنا پیشاب بنا، غدود انہیں خوراک دیتے ہیں، انہیں غذا پہنچاتے ہیں، رطوبتیں پہنچاتے ہیں۔ اگر پانی کی کمی کی وجہ سے یا کسی بھی وجہ سے گردوں میں خراش پیدا ہو جائے، مطلوبہ پانی نہ ملے، گردوں میں درد ہونا شروع ہو جائے، پتھریاں بننا شروع ہو جائے، تو جو غدود ہوتے ہیں، ہارمونز ہوتے ہیں، وہ ایکٹیو ہوتے ہیں، گردوں کو بچانے کے لیے جو وہ رطوبت خارج کرتے ہیں کہ ان کی جو
तरी है या इनका जो नरमपन है या इनकी जो जरूरत है वो पूरी रहे। क्यों कि उसमें तो उसलात में खराश पैदा हो चुकी है, वो डैमेज हो चुका है पानी की वजह से, ये किसी भी वजह से, किसी ग़िज़ा की वजह से, जैसे संख्या किसी ने बेतरतीबा खा लिया उससे खराश हो सकती है वगैरह वगैरह। तो जो गुदुद होते हैं ये गुर्दों को इन्फेक्शन से बचाने के लिए रतूबत ज्यादा मिकदार में पैदा करते हैं। बात समझ में आई आपकी कि किसी भी वजह से अगर गुर्दों में पानी की कमी हो जाए या कोई खराशदार तेज दवा इस्तेमाल कर ली जाए या वैक्सीन ऐसी कर ली जाए जो गुर्दों को डैमेज कर दे, वो ग़िज़ा भी हो सकती है, दवा भी हो सकती है, पानी की कमी, हजार रास्ते हैं। बीमारी के आने का कोई कानून नहीं है, हाँ जाने का है, सेहत को बरकरार रखने का कानून है, लेकिन बीमार होने का कोई कानून नहीं है। तो वो जो रतूबत होती है वो पूरे उसको गुर्दों को, हालबैन को और मसाने को वो तर रखती है जितनी इसकी जरूरत है। अगर मिकदार में वो ज्यादा हो जाए तो वो इसका मतलब एक इन्फेक्शन ज्यादा है, तो पेशाब से पहले कि वो पेशाब में जलन है, तेजाबियत पैदा हो गई है या उसमें गुद्दी होने की वजह से आतशिक है, सुजाक है, आतशिक है या सुजाक है, इन दोनों में पीप आता है, पेशाब के साथ नाली जुड़ जाती है, बहुत तकलीफ में होता है। अल्लाह इससे हर किसी को महफूज रखे। तो गुदुद जो हैं गुर्दों को, हालिबैन को और मसाने को, इस पूरे निज़ाम को, सिस्टम को बचाने के लिए वो फालतू रतूबत पैदा करते हैं। जब आदमी पेशाब करता है तो उस नाली को बचाने के लिए जो कुदरत हिफाजत के तौर पर जिस चीज को मुकर्रर करती है वो रतूबत होती है, उसमें हल्की सी लेस होती है, जैसे ग्रीस, तेल, कोई भी चीज लगा ले, ताकि जो ये मसाने की जो जलन है उससे ये जो नाली है पेशाब की ये बची रहे। यही चीज खवातीन में है कि वो कहते हैं कि हमें लकोरिया है, लकोरिया नहीं होता, ये सोजिश होती है, जिससे बचाने के लिए कुदरत ने वो रतूबत पैदा की है। हम उजराती अद्वियात, माचू हो गए, ऐसे जो है ना माएँ हो गई या सुपारी हो गई, ऐसी खुश्क चीजें घोट घोट कर उन्हें देते हैं, वो बेचारी जब तक खाती हैं ठीक रहता है, उसके बाद फिर और ज्यादा होता है क्योंकि वो मर्ज की दवा नहीं होती। अब वो अगर ज्यादा मिकदार में बीमार है ये आज़ा, तो वो ज्यादा मिकदार में रतूबत भेजेगा, वो पेशाब से पहले भी। अगर उसने फालतू पैदा की तो वो जब मसाना निचोड़ता है हर चीज को, तो उससे जो बची हुई रतूबत होगी वो पेशाब के बाद आए। ये मामला हल हुआ है कि नहीं, मुझे बताओ भाई, तवज्जो है आप लोगों की? जी अल्हम्दुलिल्लाह। बात समझ में आई है कि ये जो कतरात आते हैं सफेद रंग के लेसदार मवाद, इसका मनी से कतई तौर पर कोई ताल्लुक नहीं होता। ये गुर्दों की, हालिबैन की या मसाने की ये खराबी है। कुदरत उससे महफूज रखने के लिए जो पेशबंदी करती है वो रतूबत खारिज होती है। हकीम लोग मनी को गाढ़ा करने का जो है ना सामान करना शुरू कर देते हैं और असल मर्ज की तरफ नहीं देखते। वो मरीज बदहाल होता है बेचारा, कभी उसके दर जा, कभी वहां जा, कभी वहां खार हो, कहीं वहां जलील हो, वो अपनी जमा पूंजी इन कतरात को बंद करने में लगा देता है, लेकिन कतरे बंद नहीं होते। भाई तुम इल्तिहाब को, सोजिश को दूर कर दो और इसकी जरूरत को पूरा कर दो, कतरे अपने आप बंद हो जाएंगे। यही फार्मूला खवातीन के लिए है और इसका सबब उमूमी तौर पर
یہ جو برائلر مرغی ہے نا، چکن جسے ہم کہتے ہیں، یہ بنیاد ہے، یہ گردوں کا ستیہ ناش کرتا ہے. میرے اپنے مشاہدات، کوئی اتفاق کرے نہ کرے مجھے اس سے کوئی پرواہ نہیں ہے. یہ چکن، شوارما، برگر، پتہ نہیں ایسے ایسے نام آ گئے ہیں کہ اگر یہ کھانے پینے کے نہ ہوتے کوئی بولتا تو یوں محسوس ہوتا کوئی آدمی گالی دے رہا. ہمارے 3 ٹاپک تھے کہ جن میں ایک ٹاپک تھا ہمارا کہ پیشاب کا گاڑھا پن اور پیشاب کی مقدار. تو پیشاب کی مقدار اور پیشاب کی پیدائش و اخراج یہ 2 ہو گئے ہیں. اب رہ گیا ایک نقطہ رہ گیا ہے. پیشاب میں گاڑھا پن اس وقت آتا ہے جس وقت رطوبتیں کم ہو جائیں یا گردوں میں، جسم میں کوئی زیادہ تحلیل ہونا شروع ہو جائے، جسم اپنے ذرات کو پگھلا کر پیشاب کے ذریعے سے خارج کرنا شروع کر دے تو وہ رسوب کی صورت میں بیٹھتا ہے. جیسے پتھری میں وہ نیچے بیٹھتا ہے، کچھ میں درمیان میں رہتا ہے اور کچھ میں اوپر رہتا ہے. تجربہ کریں کہ قارورہ لے کر صاف شیشیوں میں انہیں محفوظ رکھیں اور جب وہ آئے اسے تب رکھیں، سامنے رکھ دیں. جو اعصابی مریض ہوگا اس کا قارورہ نیچے رسوب بیٹھا ہوگا. جو غدی مریض ہوگا، رنگ سے تو ہوگا، رنگ پہ آگے جا کے ہم بحث کریں گے، تو اس کے درمیان میں جھلی کی صورت ہوگی. جیسے یہ نبض کی ترتیب تھی، سب سے نیچے اعصاب ہے، اس کے اوپر غدود ہیں، سب سے اوپر عضلات ہیں. یہی پیشاب میں آپ کو جب غور کریں گے تو یہی صورت وہاں دیکھے گی. کہیں رسوب بیٹھا ہوا ہے، کہیں درمیان میں ہے، کہیں اوپر جھلی بن گئی ہے. بس یہ ہے. میں نے ایک پوڈ کاسٹ بنا کر وہ میں نے آپ کو شیئر کیا تھا. اگر کسی کو توفیق ہو تو گروپ میں وہ دیکھ لے اور اس سے سنے تو یہ چیز بہت اچھے انداز میں سمجھ میں آ جائے گی. تو جو جسم میں گھلاؤ ہوتا ہے، یعنی تحلیل ہوتی ہے، پانی کی کمی ہوتی ہے یا کوئی چیز تحلیل ہو رہی ہوتی ہے تو پیشاب میں گاڑھا پن آتا ہے. آج کا سبق مکمل ہوا. جو صاحبان کوئی سوال کرنا چاہے اس سے متعلق جو میں نے آج سبق پڑھایا ہے، اس سے متعلق اگر کسی کو کوئی سوال کرنا ہے، غیر ضروری نہیں، ضروری تو مجھے بتائیں تاکہ میں آپ کو وہ سمجھا سکوں. اچھا جی، یہ ہے جی ہاں، جو یہ بغیر ارادے کے آتے ہیں بھائی، میں نے آپ کو بتایا کہ ارادی عضلات، غیر ارادی عضلات. جب ہمارا جسم کنٹرول میں ہوتا ہے تو بلا اجازت وہ چیز خارج نہیں ہوتی. اس کا مقصد یہ ہے کہ جو ہمارے حکم رساں اعصاب ہیں وہ کام کم کرنا شروع کر دیا ہے. وہ اس سے آرڈر نہیں دے پا رہے کہ غدود کو کہ اس سے تم روکو. بلا ارادہ پیشاب کا خارج ہونا اعصاب کی کمزوری کا نام ہے. بلا ارادہ پیشاب کا یا قطروں کا خارج ہونا یہ اعصابی ہے، کھار ہے، بلغم ہے. اب علاج عضلات ہیں. مثلا حکما لوگ معجون فلاسفہ دیتے ہیں یا سپاری پاک دیتے ہیں، یہ عورتوں کے لیے نہیں مردوں کے لیے بھی ہے، یا ایسی مقوی خاص دیتے ہیں جو خشک ہوتی ہیں انہیں دیتے ہیں تاکہ جو رطوبتیں کثرت سے پیدا ہو کر انہوں نے ان عضلات کو نرم کر دیا ہے یا غدود کو سکڑا دیا ہے، ان کی جتنی بھی گرمی. ہاں، ایک اور بات، جسم میں حرارت کی جو پیدائش ہے یہ عضلات کے ذمہ ہے. آپ میرے ساتھ بولیں،
जिस्म में जो हरारत है उसकी पैदाइश की जिम्मेदारी किसकी है? उजलात की है। जिसमें में हरारत की पैदाइश अब आप देखते हैं ना, कुदरत ने ये जनरेटर लगा, जब हम चलते हैं तो खामाखाए से हाथों को हिला रहे, क्यों? जरूरत क्या है? पांव हिलते हैं, वर्जिश करते हैं हम, उससे पेशाब जो है ना वो होता है। तो जो जिस्म में देखें, बिजली जो है ना वो हरकत से पैदा होती है। तो जब हम हरकत करते हैं, अब ये देखें, ये जो में हमारे हाथ ऐसे हिलते हैं ना चलते हुए, ये बिजली बना रहे हैं हमारे जिस्म की जरूरत को पूरा करने के लिए। बिजली बन गई, अब उन्हें स्टोर करना है बैटरियों में या किसी भी चीज में, वो स्टोर तो होगी ताकि हम जरूरत के मुताबिक उससे काम ले सके। घरों में आपके यूपीएस लगा होगा, सोलर सिस्टम है, उसको बैटरियों के जरिए से कंट्रोल करते हैं ताकि वो जो जमा शुदा एनर्जी है, हम जब वापडा ना हो या इलेक्ट्रिसिटी ना हो तो हम उससे अपनी जरूरत को पूरा करते हैं। पंखा चलाते हैं, फ्रिज चलाते हैं, मोटर चलाते वगैरह। उजलात गर्मी पैदा करते हैं, हुदूद उन्हें जमा रखते हैं। उजलात हरारत एनर्जी पैदा करते हैं। भाई मेरी सुन ले, फिर जब मैं आपसे पूछूंगा फिर बोले, जब मैं कहूंगा ना उसके बाद बोले, अभी नहीं, मैं पूछूंगा। उजलात हरारत या एनर्जी पैदा करते हैं, और एनर्जी जहां भी होगी वहां सेक होता है, गरमाइश होती है। तो उससे जमा करने के लिए कुदरत ने हुदूद की जिम्मेदारी लगाई है। उजलात करंट पैदा करते हैं, बिजली पैदा करते हैं, कुव्वत जनरेट करते हैं, एनर्जी जनरेट करते हैं। हुदूद बैटरियां हैं जिनमें वो एनर्जी जमा रहती है, और आसाब उन्हें बवक्ते जरूरत इस्तेमाल करते हैं। उजलात ने एनर्जी पैदा की, हुदूद ने जमा रखी, और बवक्ते जरूरत हुक्म रसा आसाब बताते हैं यहां इस हरारत की जरूरत है, उसको खारिज कर दो, उसे ये कर दो, बुखार आ गया, कहीं चोट लगी तो वहां पर उसे बचाने के लिए, उन टिश्यूज को, उन खुलियात को बचाने के लिए वहां गर्मी पैदा हो गई, खून की रवानगी ज्यादा हो गई। ये निजाम है। अब पूछे क्या पूछते हैं? अब बोले भाई मतलूबा मिक़दार है संजय की, वो निकल जाने के बाद ऊंची आवाज से बोले भाई, ऊंची आवाज से। साफ करने के बाद थोड़ा थोड़ा कभी ये भाई जो पेशाब के बाद जो खतरात हल्के आते हैं, ये उजलाती मर्ज होता है, इल्तिहाब होता है। ठंडी चीजें खाएं, खतरात बंद हो जाएंगे। आगे और कोई? पेशाब, अगर गुर्दा पेशाब बना बंद कर दे तो उसके लिए क्या करना चाहिए? अब मैंने यही तो बताया हजरत जी, आप फिर उसी टून पर आ गए। मैंने एक एक बात समझाई है, नुस्खे बताए हैं, अज्जा बताए हैं, आप फिर वही चीज कह रहे हैं, फिर कहेंगे गुस्ताखी हो रही है। मैंने एक एक चीज बयान की है, ना हो तो ये वीडियो जब आपके पास जाएगी तो आपको वो चीज पता चल जाएगी। आप तवज्जो से करें और ये ज़ाब्ता अखलाक को देखें। मैंने बताया कि अगर पेशाब बन नहीं रहा तो आप उजलाती चीजें आप इस्तेमाल करें, आप हुरमल खाएं, आप जो है सेंखिया इस्तेमाल करें, आप जो है हुदूद को, इसको उजलात को तक़वियत देने वाली चीजें खाएं। ये है आपके सवाल का जवाब। मैं यही तो रो रहा हूं कि आप जब भी सवाल करते हैं यही चीज करते हैं कि वो चीज क्लास में गुजर चुकी होती है। अब मैंने एक एक बात 4-4 दफा दोहराई है, आप फिर वही बात कह रहे हैं। आज की क्लास का वक्त खत्म हुआ, कल का जो मौजू होगा उस पर मैं इंशाल्लाह आपको फर्स्ट टाइम
کل کی کلاس کی چھٹی ہے، لیکن پھر بھی میں فرسٹ ٹائم آپ کو وہ 3 ہنٹس دے دوں گا پیشاب کے متعلق، قارورہ کے متعلق۔ ایک اس میں تشخیص کرنا ہے رنگت سے، قوام سے، بو سے، مقدار سے، یہ موضوع ہوگا اگلی کلاس کا۔ پھر بتا رہا ہوں پیشاب سے تشخیص کا اگلا موضوع ہے اس کی مقدار، اس کی رنگ بو اور اس کے کثافت، یہ ساری چیزیں اگلی کلاس میں یہ موضوع ہوگا۔ پھر بتا دوں کہ پیشاب کی رنگت سے تشخیص، اس کے قوام و بو اور اس کی مقدار، یہ ساری چیزیں اگلے کلاس جو کل چھٹی ہے، پرسوں، کل کیا، کل اتوار ہے، تو اس وجہ سے کل نہیں پرسوں جو کلاس ہوگی اس کا موضوع میں نے بتا دیا ہے۔ یہ ویڈیو آپ کو مل جائے گی، اگر سمجھ میں نہ آئے تو یہ بار بار ریپیٹ کریں۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔